Hello and welcome to online classes. I am Khalid Mahmood. Today we are going to study a chapter of class 8, that is the Julius Caesar. As earlier we have completed this chapter, the text of this chapter जो है have been completed in a very lucid and evident manner जो है. So today we are going to study and today we are going to exercise this chapter जो है. So, our first question is, why did certain party of Romans wish to kill Julius Caesar? रोमन्स की कुछ पार्टी जो थी वो क्यों चाहती थी कि जूलियस सीज़ार को क्यों मारना चाहती थी? आपको पता है जूलियस सीज़ार वाज ए ग्रेट रोमन सोल्जर एंड लीडर. जूलियस सीज़ार जो था वो एक बड़ा एक रोमन का एक सोल्जर जो था और लीडर था. सिंस ही वाज बोल्ड एंड ब्रेव आल्सो, वो काफ़ी बोल्ड भी था और बहादुर भी था. सो सर्टन पार्टी सस्पेक्टेड दैट ही माइट बी ऑफर्ड द क्राउन ऑफ द किंग. कुछ पार्टी जो थी वो उसको शक था कि शायद इसको जो है ये जो है बादशाह जो है ये ले जाएगा. विच दे डिड विश टू बी मेड एज किंग, सो दे मेड ए प्लान टू किल हिम. वो चाहते थे कि ये बादशाह ना बन जाए, इसीलिए उन्होंने क्या किया, प्लान किया कि हम इसको एलिमिनेट करने का उन्होंने प्लान किया. वाई डिड कल्पुर्निया बेग सीज़ार नॉट टू गो टू द कैपिटल. कल्पुर्निया जो उसको सीज़ार की बीवी थी वो क्यों उससे भीख मांगती थी कि आप उस जगह पे उस कैपिटल पे मत जाओ. कल्पुर्निया द वाइफ ऑफ सीज़ार. कल्पुर्निया कौन थी? कल्पुर्निया जो थी द वाइफ ऑफ सीज़ार, सीज़ार की क्या थी, वो बीवी थी. डिड नॉट वांट सीज़ार टू गो टू द कैपिटल. वो नहीं चाहती थी कि सीज़ार जो है वहाँ पर जाए. बिकॉज शी हैड ए मोस्ट फ्राइटनिंग ड्रीम, क्योंकि उसने एक बहुत जो है एक डराने वाली जो है फ्राइटनिंग ड्रीम जो उसने देखी थी, ख्वाब देखा था. इन विच सीज़ार स्टेच्यू विच स्टूड इन द मार्केट प्लेस, जिसमें सीज़ार की एक मूर्ति जो थी वो वहाँ पे एक मार्केट प्लेस में वहाँ पे लगाई थी. हैड पोर्ड फोर्थ ब्लड, उसमें से क्या निकल रहा था, खून के कतरे निकल रहे थे. एंड द रोमन पीपल केम स्माइलिंग टू वॉश देयर हैंड्स इन इट. और रोमन के लोग जो थे वो मुस्कुराते हुए वहाँ पर आते थे और उस मूर्ति से जो उसकी स्टेच्यू से जो पानी वो निकल रहा था, जो खून निकल रहा था, उससे वो हाथ धो रहे थे. एंड इन अनदर ड्रीम समवन सा ए लायन इन द मार्केट प्लेस. और दूसरी जो ख्वाब जो थी उसमें किसी ने देखा था, एक लायन को देखा था, एक मार्केट प्लेस में एक शेर है. इन ग्रेव्स ओपनड एंड गिव अप देयर डेड. और उसने क्या किया, वो कब्र जो थी उसको खोला और उसकी बॉडी को गिव अप कर दिया, वहाँ पे छोड़ दिया उसको. देयर वॉज द नाइस ऑफ द बैटल इन द एयर. वहाँ उस टाइम क्या थी, एक लड़ाई जैसा माहौल जो था वहाँ पे बना हुआ था. एंड द क्राइज ऑफ मेन एंड हार्सेस इन पेन. और लोगों की चीखें और घोड़ों की जो थी, घोड़े जो थे वो पेन में लग रहे थे, तो उनको ज़ख्म हुए थे. शी एक्सप्लेन्ड हिम दैट दीज टेरिबल थिंग्स वेर वार्निंग्स इन एनी थिंग कुड हैपन. शी एक्सप्लेन दैट, उसने ये एक्सप्लेन किया उसे कि दैट दीज टेरिबल थिंग्स वेर वार्निंग्स, कि ये जो खौफनाक चीज़ें जो हैं ये किस्म की वार्निंग है. एंड एनी थिंग कुड हैपन, और कोई भी चीज़ जो है हो सकती है. What two reasons did Antony give to show that Caesar was not ambitious? कौन सी दो ऐसी वजूहत थी जो अंटोनी ने उसे दी कि सीज़ार जो था वो एम्बिशियस नहीं था, यानी सीज़ार जो था उसको बादशाह बनने का कोई शौक नहीं था. एट द सीज़ार्स फनरल, सीज़ार के जनाजे पर मार्क एंथोनी गिव्स टू रीज़न टू द रोमन पीपल. मार्क, जब सीज़ार मर गया तो मार्क अंटोनी जो था वो असल में उसका एक फ्रेंड था. गिव्स टू रीज़न टू द रोमन पीपल, उसने रोमन के लोगों को दो चीज़ें दी. उसने एक स्पीच दी, कंक्लूडिंग स्पीच जो उसके फनरल पे जो उसने की, तो उस पर उसने दो रीज़न बताई टू द रोमन पीपल, रोमन के लोगों को, टू प्रूव दैट सीज़ार वाज नॉट एम्बिशियस. उसने ये साबित कर दिया कि सीज़ार जो था वो एम्बिशियस नहीं था. फर्स्ट दैट सीज़ार वाज ऑलवेज काइंड. सबसे पहली बात ये थी कि सीज़ार जो था वो हमेशा से एक काइंड रहा है, मेहरबान रहा है. एंड जेनरस टू द पोर, और वो क्या रहा है, जितने भी गरीब लोग जो हैं उनके साथ उसने क्या की है, जेनरस रहा है, यानी सखी रहा है.
اینڈ آلویز فیلٹ گریٹ لو اینڈ پٹی فار دیم، اور اس نے ہمیشہ سے ایک پیار اور ہمدردی جو ہے ان لوگوں کے لیے جو ہے رومن کے لوگوں کے لیے جتائی ہے. سیکنڈ دیٹ ہی واز 3 times آفرڈ کنگلی کرون. دوسری بات یہ ہے کہ اس کو 3 بار جو ہے یہ کنگ کی کرون جو ہے اس کو آفرڈ کی گئی تھی. اینڈ آل دا ٹائم ہی ریفیوزڈ، اور تینوں بار اس نے انکار کر دیا. دس شوز دیٹ ہی واز ناٹ ایمبیشیس. یہ دکھاتا ہے کہ وہ ایمبیشیس نہیں تھا. چوتھا کوشچن جو ہے، وائی واز بروٹس ڈیسیژن ٹو مارچ فرام سردیز ٹو فلپی رانگ. بروٹس کا یہ ڈیسیژن کیوں تھا کہ سردی سے فلپی رانگ کی طرف وہ کیوں جانا چاہتا تھا؟ بروٹس ڈیسیژن ٹو مارچ فرام سردیز ٹو فلپی واز رانگ. وہ غلط تھا کیونکہ بیکاز اوکٹیویس اینڈ انتھونی ہیڈ دا ایڈوانٹیج آف اے گڈ ڈیفینس پوزیشن. کیونکہ اوکٹیویس اور انتھونی جو تھا اس کو ایک اچھا کیا تھا، ایڈوانٹیج تھا آف اے گڈ ڈیفینس پوزیشن. ان کی جو ہے ڈیفینس سسٹم جو ہے کافی اچھا تھا، ایز ویل ایز فریش اینڈ ریسٹڈ آرمی. اور ان کی جتنی بھی آرمی جو تھی وہ جو کمبیٹ میں یا اس فائٹ میں جو پارٹیسپیٹ کر رہی تھی وہ بالکل فریش تھی اور کیا تھی، ریسٹڈ آرمی تھی، آرام سے مطلب وہ بالکل ریڈی تھی فائٹ کے لیے. تو وائی ہیز بروٹس بین کالڈ دا نوبلسٹ رومن آف آل دا. بروٹس کو کیوں کہا گیا، وائی ہیز بروٹس بین کالڈ، بروٹس کو کیوں کہا گیا دا نوبلسٹ رومن آف دا آل، کہ رومن کے سب سے شریف لوگوں میں سے، نوبل لوگوں میں سے اس کو کیوں یہ نام کیوں دیا گیا؟ بروٹس واز دا نوبلسٹ رومن آف دیم آل. بروٹس جو تھا ان میں سے سب سے زیادہ نوبلسٹ آدمی تھا، بیکاز ہی واز دا اونلی آن ود ہونیسٹ تھاٹس فار دا گڈ آف دا پیپل. وہ ایک ایسا انسان تھا کہ جس کو لوگوں کے بارے میں ایک آنیسٹ تھاٹ تھے، یعنی ایک اچھی سوچ رکھتا تھا. ہی واز اے بریو اینڈ آنریبل مین. وہ ایک بہادر اور عزت دار انسان تھا. ہی ڈڈ ناٹ ایکٹڈ ان دا انوائی آف دا پیپل. اس نے لوگوں کی رشک پہ، ان کی ضد پر بالکل ایکٹ نہیں کیا تھا. Okay, so this is all about the exercise of this chapter. Tomorrow we will discuss the next chapter. So